अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि खैरियत से होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। और आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नावल बाब एक और मोहब्बत का एपिसोड 7, जिसको आपके लिए तहरीर करी हैं अफशान कंवल। तो जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आइकन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और नई वीडियोज़ आपको सबसे पहले देखने को मिले और आप कोई भी एपिसोड मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नावल की तरफ। चलें आए, आज मौसम बहुत अच्छा है। घर पर बोर होने से बेहतर है हम पार्क का चक्कर लगा कर आते हैं। वो बालकनी में बैठे शुजा के पास आकर चहकी। उसका दिल तो नहीं चाह रहा था, लेकिन शबनम के चेहरे पर सजी मुस्कान देखकर उससे इनकार भी ना हो सका। थोड़ी ही देर में वो लिफ्ट के ज़रिए नीचे पहुंच चुके थे। एमल आज सुबह ही अपनी फ़िल्म की प्रमोशन के लिए दुबई रवाना हुई थी। अशफाक साहब को एक सेमिनार अटेंड करना था, तो वो भी घर पर मौजूद नहीं थे। वो अक्सर कहीं ना कहीं लेक्चर देने जाते रहते थे, इसीलिए उसने शुजा को तन्हा और उदास देख कर झटपट प्रोग्राम बना लिया। पार्क में काफ़ी सारे लोग मौजूद थे जो अपनी अपनी सरगर्मियों में मसरूफ़ थे। कोई बच्चों के साथ था तो कोई फैमिली के साथ और कोई दोस्तों के साथ। शुजा, कितना मज़ा आ रहा है ना। हम ख्वामख्वाह घर पर पड़े बोर हो रहे थे। उड़ते परिंदे, रक्स करते बादल, ठंडी हवाएं, लहलहाते फूल पौधे देखकर खुशी से चहक कर बोली, ठीक कह रही हो। कितने दिनों बाद कराची का मौसम इतना खुशगवार हुआ है, वरना तो हर सू गर्मी का आलम होता है। लोग तो क्या फूल पौधे तक मुरझाए रहते हैं, लेकिन आज इसकी बरक्स नज़र आ रहा है। वो सब अतराफ नज़रें दौड़ाते हुए मुस्कुराकर गोया हुआ। वहाँ पर कितने ही लोग उसकी वजाहत देखकर ठटके थे, पर उसको व्हील चेयर पर बैठा देखकर उनकी आंखों में सताइश के साथ तरहम भी उतर आया था। लेकिन वो दोनों मज़े से एक दूसरे से बातें करते हुए मगन से आगे बढ़ रहे थे। शुजा स्काई ब्लू शलवार कमीज़ में टांगों पर ब्लैक शॉल डाले हुए था, जबकि शबनम लेमन कलर के फूलदार लॉन के सूट में मलबूस थी। उसकी सांवली रंगत खुशी के एहसास से तमतमा रही थी। होठों के साथ साथ उसकी आंखें भी मुस्करा रही थीं। उसके लंबे काले बाल चोटी में मुक़य्यद थे, जो उसके सलीके से लिए गए दुपट्टे से भी नज़र आ रही थी। एकदम से दो बच्चे आगे पीछे भागते हुए आए और शबनम से टकराते हुए आगे निकल गए। शबनम, जो अपनी ही धुन में शुजा की व्हील चेयर के साथ चल रही थी, एकदम लड़खड़ाई। शुजा ने बर वक्त उसका हाथ थाम कर खींचा तो वो झटका लगने से आधी उस पर झुकाई। उसने जल्दी से शुजा के सीने पर हाथ रखा, वरना दोनों के चेहरे आपस में टकरा जाते। ये सब इतना अचानक हुआ कि वह संभल ना सकी। बेतरतीब धड़कनों के साथ वो उसके ऊपर झुकी हुई थी। उसकी लंबी चोटी शुजा के मुंह पर लगने के बाद उसकी गोद में पड़ी थी। दोनों के चेहरे बेहद करीब थे। शुजा की सांसें शबनम की सांसों से टकराकर अजीब तालमेल बना रही थीं। दोनों पलकें झपकाए बगैर एक दूसरे को देख रहे थे। झटका लगने से उसके सर पर डाला आंचल सिरक कर कंधे पर आन गिरा था। शुजा की नज़रें उसके शफाफ चेहरे के एक एक नक्श को करीब से देख रही थीं। उसके लब और आंखों की चमक ने उसे अजीब अंदाज में अपनी जानिब खींचा था। आप ठीक हैं? अनजानी तशवीश भरी आवाज़ पर फंसो खेज़ लम्हा हवा में तहलील हो गया। शबनम बौखलाकर एकदम सीधी हुई और अपने हवास और दुपट्टा दोनों दुरुस्त करने लगी। शुजा भी इतनी देर में संभल चुका था। मैं माफ़ी चाहती हूँ, मेरे बच्चों की वजह से आपको तकलीफ़ पहुँची। दरअसल दोनों बहुत शरारती हैं। लड़ते हुए आपके करीब से गुजरे और आपको धक्का लग गया। शुक्र है आपके शौहर ने आपको संभाल लिया, वरना चोट लग सकती थी। वो खातून शर्मिंदगी से माज़रत ख्वाह लहजे में बोली, ये मेरी आप माज़रत रहने दें, बच्चे अक्सर शरारत कर जाते हैं। मैं ठीक हूँ, फ़िक्र की कोई बात नहीं। वो शुजा की बात काटती उन खातून से शाइस्ता अंदाज से मुस्कुरा कर बोली, माशाल्लाह आपकी बीवी बहुत समझदार है, अल्लाह जोड़ी सलामत रखे। वो मुस्कुरा कर शुजा से मुखातिब हुई। बहुत शुक्रिया। शबनम ने झट दांत निकाले। शुजा को उसकी ये खुश अखलाक़ी सख्त जहर लग रही थी। वो इस खातून की गलत फहमी दूर करने की बजाय मुस्कुरा कर बातें निभा रही थी। वो खातून उन दोनों को दुआएं देती अपने बच्चों की तरफ बढ़ गईं, जो मेन गेट पर खड़े उन्हें बुला रहे थे। शायद डर की वजह से वो उनके करीब नहीं आए थे। ये खातून तुम्हारी खाला की बेटी थी, जो तुम यूँ अखलाक के डोंगरे उन पर बरसा रही थी?
वो कड़े तेवरों से उससे मुखातिब हुआ। तुम तो यूँ कह रहे हो जैसे मैंने बदअखलाकी में PhD कर रखी है, या फिर इस दुनिया में बदअखलाकी में मेरा नाम टॉप पर है। जवाबन वो खफगी जताकर बोली, बेवकूफ़ लड़की, वो खातून हमें हस्बैंड वाइफ समझ रही थी, तुम उनकी गलतफहमी दूर भी तो कर सकती थी। वो गुस्से में झंझलाकर बोला, भाई वो एक अजनबी औरत थी, अब मैं क्या उसे तफसील से अपना और तुम्हारा तारुफ करवाती। उसे जो समझना है समझने दो, जब मुझे कोई मसला नहीं तो तुम किस बात की टेंशन ले रहे हो। वो कंधे उचका कर लापरवाही से बोली और यहाँ वहाँ नज़र दौड़ाने लगी। उसका ये बेनियाजी वाला अंदाज उसे तैश दिला रहा था। उसे क्यों परवाह नहीं थी? वो एक मुकम्मल लड़की थी, हर ऐब से पाक, जबकि वो एक नामुकम्मल इंसान था। उसे क्यों ये बात बुरी नहीं लगी कि एक मासूम शख्स को उसके साथ जोड़ा जा रहा है? वो क्यों इतनी पुरसुकून है इस बेतुकी बात पर? यही सब सोचते हुए उस पर झंझलाहट सवार हो रही थी। चलो अब घर चलते हैं, वो देखो परिंदे भी अपने आशियानों की सिमत लौट रहे हैं। वो उफ़क़ पर फैलती लाली और उड़ान भरते परिंदों को देखते सरगोशी में बोली। शुजा ने भी उसकी नज़रों के ताक़ुब में देखा। शाम का सुहाना मंजर एक हसीन बाब लिख रहा था। मोहब्बत की एक नई कहानी की शुरुआत थी। उसका इख्तिताम क्या होना था ये तो वक्त ही बता सकता था। इस रास्ते पर चलने वाले को मंजिल मिलेगी या वो ताउम्र भटकता रहेगा। आने वाला वक्त उनकी झोली में खुशियाँ डालेगा या गम, ये सब भेद वक्त के पास है बस। वो गांव से लौटा तो उसके पीछे काफ़ी काम पेंडिंग पर थे। कुछ अहम मीटिंग्स थी जिन्हें उसने आज ही निपटाया था। सुबह से उसे सर खुजाने तक की फुर्सत नहीं मिली थी। वो रात गए लौटा तो अम्मा सरकार भी आराम करने जा चुकी थी। डिनर के बाद वो साकी के साथ गपशप के दौरान बैठा कॉफ़ी पी रहा था और साथ न्यूज़ भी देख रहा था। जब LED पर चलती न्यूज़ पर वो पूरे का पूरा उधर मुतवज्जा हो गया। हम बताते चलें कि अदाकारा पारस अपने साथी अदाकार शाहज़ेब खान, जो कि फिल्म में उनके साथ हीरो का किरदार अदा कर रहे हैं, के साथ इन दिनों दुबई में मौजूद हैं। वो दोनों यहाँ अपनी आने वाली फिल्म बंधन दिलों की प्रमोशन के लिए आए हुए हैं। उनकी जोड़ी को बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। जिस तरह फिल्म में उनकी केमिस्ट्री मैच होकर धूम मचा रही है, आम जिंदगी में भी उनकी केमिस्ट्री नज़र आ रही है। फिल्म रिलीज़ होने में अभी टाइम है, लेकिन प्रमोशन और इस फिल्म की हर तरफ धूम से लग रहा है कि फिल्म सुपर डुपर हिट होगी। इन दोनों को देखकर हम उम्मीद कर सकते हैं कि ये फिल्मी जोड़ी असल जोड़ी में बदलेगी। आपका क्या ख्याल है? वो तेज़ बोलती अब साथ बैठे अपने साथी एंकर से पूछ रही थी। साथ एक तरफ उन दोनों की पिक्स बार बार दिखाई जा रही थी, जिसमें एमल शाहज़ेब खान के साथ कहीं बात करती हुई नज़र आ रही थी तो कहीं साथ चलती हुई। और एक पिक में वो धीमे से मुस्कुराकर उसकी जानिब देख रही थी। बहनाम सोमरू की यहीं पर बस हो गई। उसके अंदर शदीद गुस्से का उबाल उठा। ये क्या बकवास करी है? वो एकदम मग पटक कर गुस्से में घुराया। अलबत्ता आवाज़ नीचे ही रखी, क्योंकि अम्मा सरकार का कमरा नीचे था। वो सुनकर परेशान हो सकती थी। साईं सरकार, न्यूज़ वाले खबर बनाने के लिए यूं ही उल्टी सीधी बकवास करते रहते हैं। आप इन पर ध्यान देकर खुद परेशान क्यों होते हैं? इनका काम ही उल्टी सीधी खबरें लगाना है। वो LED बंद करता उसे ठंडा करने की कोशिश करने लगा। मेरी बात करवाओ बीवी सरकार से। वो माथे पर बड़ डाले सख्त लहजे में गोया हुआ। साकी ने फ़ौरन हुक्म की तामील की। फ़ोन बन जा रहा है बीवी सरकार का, वो झिझक कर बताने लगा, क्योंकि इस वक्त बहराम सोमरू अपनी जलाली मूड में था तो कुछ भी हो सकता था। उसकी बात सुनकर गुस्से में बहराम के जबड़े भेज गए। उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि वो जिसे अपनी इज्जत मान चुका है उसका नाम किसी और से जोड़ा जा रहा है। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो भी हाथ पकड़कर उसे यहाँ ले आए। तार को कॉल मिला, वो सर्द लहजे में बोला। काली शलवार कमीज़ पर काला ही कोट पहने वो गुस्से में टांग पर टांग रखे मुसलसल टांग हिला रहा था। ये निशानी थी कि वो शदीद इज़्तिराब और गुस्से में है। साईं सरकार, बात करें। वो कॉल मिलाकर फ़ोन उसकी जानिब बढ़ाते हुए बोला। क्या मौत पड़ गई साकी जो सोते में से जगा डाला? उसकी नींद में डूबी बेजार आवाज़ उभरी। मौत पड़ भी सकती है, इसीलिए ठीक से आंखें खोलकर होश में आ जा। बहनाम की सर्द आवाज़ पर वो एकदम सीधा हुआ और पूरी आंखें भी खोल दी। रात के 12 बजे कॉल कर रहा है, सब खैरियत है? वो तशवीश भरे लहजे में इस्तफसार करने लगा। 7 पैरों में स्लीपर फंसाए रूम से बाहर निकल कर आराम से दरवाज़ा बंद कर दिया।
تاکہ سوئی ہوئی بیوی اور بچہ ڈسٹرب نہ ہو۔ 1 گھنٹے میں اپنا طیارہ ریڈی کروا، مجھے ارجنٹ دبئی جانا ہے۔ وہ تحکم بھرے سرد لہجے میں بولا۔ یار حلوہ بنانے کی بات نہیں کر رہا ہے تو، جو گھنٹے میں تیار ملے، وہ بھی پورے لوازمات کے ساتھ، وہ چڑھ کر بولا۔ آدھا گھنٹہ بس، وہ سرد انداز میں بولتا کال کاٹ گیا۔ یا اللہ، کس جن سے پالا پڑا ہے، ہمیشہ بم مار دیتا ہے، پھر دیکھتا بھی نہیں کہ انسان بچا ہی یا ٹکٹ کٹا گیا۔ وہ ہر بڑبڑ کرتے کال میں لانے لگا۔ سارے انتظامات کر کے وہ بہنام کو کال کر رہا تھا، جو پہلی ہی بیل پر ریسیو ہو گئی۔ میں نے سب ریڈی کروا دیا۔ ویسے تیرے پیچھے کون سی چڑیل پڑ گئی ہے جو راتوں رات دبئی کی دوڑ لگا رہا ہے؟ وہ غصے میں بولا۔ منہ بند کر اپنا اور تمیز سے بول، اس کے لہجے میں تنبیہ تھی۔ بیٹا، تیرے پاس سے مشکوک لہریں اٹھ رہی ہیں، اس سے پہلے کہ میں ان لہروں میں ڈوب کے جان دے دوں، پھوٹ دے منہ سے کہ معاملہ کیا ہے۔ تو ایسا کر، مر ہی جا، وہ تب کے بولا۔ تو میرے مرنے پر رونے کا وعدہ کر پہلے، وہ برجستہ بولا۔ پہلے تو مر جا، پھر سوچوں گا، وہ ناک سے مکھی اڑاتے ہوئے کہہ گیا۔ چل بے، تیرے سوچنے کے چکر میں میں اپنی اتنی پیاری جان کیوں دوں؟ ابھی تو مجھے مہرین کے سنگ صدیوں کا سفر طے کرنا ہے، پھر اپنے ڈھیر سارے پیارے پیارے بچوں کی پرورش کرنی ہے، ان کی شادیاں کر کے نانا دادا بن کر انہیں ایک جن کی کہانی سنانی ہے۔ وہ تڑک کر بول کر اپنے مستقبل کی منظر کشی کرنے لگا۔ اس دوران بہنام ساقی کے ساتھ باہر نکل چکا تھا اور گاڑی میں بیٹھ رہا تھا۔ اور وہ جن یقیناً میں ہی ہوں گا، وہ پوری یقین لہجے میں بولا تو دوسری طرف سے چھت پھاڑ کہہ کا گونجا۔ بس کر دے، بھابھی اڑ گئی نا تو کل مجھے چکن بریانی کھانے آنا پڑ جائے گا، وہ اسے ڈراتے ہوئے بولا۔ چل، وہ تیری طرح ظالم جلاد نہیں ہے جو میرا گلا ہی دبا دے۔ وہ چھوڑ، تو یہ پھوٹ دبئی کا ہوکا کیوں پڑا تجھے؟ وہ مشکوک انداز میں پوچھنے لگا۔ تو نے کہا تھا کہ میری زندگی میں کوئی باد صبا کا جھکا بھی نہیں ہے۔ وہ گاڑی کی ونڈو اسکرین سے باہر دیکھتا بڑبڑایا۔ گاڑی ٹریفک کو پیچھے چھوڑتی تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی۔ ڈرائیور کے ساتھ ساقی الرٹ سا بیٹھا تھا۔ وہ گارڈ کے بغیر دوسری گاڑی میں بیٹھ کر نکلے تھے تاکہ ان کے نکلنے کی خبر میڈیا وغیرہ پر نہ آ سکے۔ کیا مطلب ہوا اس بات کا؟ وہ ٹھٹکا۔ میری سونی زندگی کو مہکانے ایک پرسرور باد صبا کا جھونکا نہیں، بلکہ پوری کی پوری بہار آ گئی ہے۔ اس خزاں رسیدہ دل کے گلستان کو مہکا کر یہاں اپنے محبت کے پھول کھلا رہی ہے۔ میں مہک محسوس کر رہا ہوں، اس خوشبو کو جو جنت کی خوشبو سے مشابہت رکھتی ہے۔ میں پور پور اس مشک اور عنبر کی خوشبو سے مہک رہا ہوں۔ محبت نے میرے سونے آنگن میں قدم رکھ کر مجھے معطر کر دیا ہے۔ زندگی باب ایک اور محبت کا لکھنے جا رہی ہے۔ تم دعا کرنا، جو پاک جذبہ میرے دل پر وحی کی طرح اترا ہے، میں تا عمر اسے محبت کی تصویر بنا کر اس کا ورد کرتا رہوں، کبھی اس میں شرک کر کے گناہ کا مرتکب نہ ٹھہروں۔ وہ کھوئے لب و لہجے میں بول نہیں رہا تھا، خوشبو بکھیر رہا تھا۔ دوسری جانب تاڑڑ ساقط سا اس کی محبت کی خوشبو شدت سے محسوس کر رہا تھا۔ ساقی نے بھی پلٹ کر عقیدت سے ایک احترام بھری نظر اس پر ڈالی۔ محبت کی روشنی اور خوشبو اس کے اطراف میں بکھری نیا باب لکھ رہی تھی۔ فلم پروموشن کے چکر میں وہ خود گھن چکر بنی ہوئی تھی۔ اسے جلد پیسے چاہیے تھے، اسی لیے وہ زلفی کے ساتھ مل کر ہر چیز جلد از جلد کروا رہی تھی۔ وہ کم سے کم کسی کا احسان لینا چاہتی تھی۔ زلفی نے اسے شاہ زیب کے ساتھ یہاں بھیج دیا تھا، خود وہ کل آنے والا تھا۔ ڈنر اور نماز سے فارغ ہو کر اس نے چیک کیا تو فون بند تھا۔ فون چارج پر لگا کر وہ سونے کے لیے لیٹ گئی۔ گھر والوں سے وہ شام میں تفصیلی بات کر چکی تھی، اسی لیے پرسکون تھی۔ وہ گہری نیند سو رہی تھی جب اسے لگا کوئی شدت سے اسے پکارا ہے۔ وہ ایک دم سے ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ اس کا موبائل بج رہا تھا۔ اس کی نظر بے ساختہ گھڑی کی جانب اٹھی۔ اس وقت کس کی کال ہے؟ اس نے پریشانی میں کال ریسیو کی۔ دروازہ کھولو، اس کے کچھ بولنے سے پہلے ہی سرد آواز میں حکم دیا گیا۔ وہ گھبرا کر فون اسکرین دیکھنے لگی جہاں انجان نمبر شو ہو رہا تھا۔ آپ کون؟ اس کی زبان لڑکھڑائی۔ بہنام سومرو۔ ڈیم اٹ، اوپن دا ڈور۔ وہ چبا چبا کر سرد روبدار لہجے میں گویا ہوا۔ وہ بے ساختہ بیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئی، جلدی سے اپنے بالوں کا الٹا سیدھا جھوڑا لپیٹا۔ اس وقت وہ سمپل سفید شلوار قمیض میں تھی۔ اس نے لپک کر اپنا دوپٹہ اٹھایا اور تیزی سے آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا۔ دروازہ کھولتے ہی وہ تیزی سے اندر آیا اور اسے ایک طرف کرتے دروازہ دوبارہ لاک کیا اور حیران کھڑی ایمل کی کلائی تھامے اندر کی جانب بڑھ گیا۔
اپنی کلائی پر اس کے ہاتھ کا لمس اسے شدت سے محسوس ہوا تو اس نے جلدی سے اس کی نرم گرفت سے اپنی کلائی نکالنی چاہی تو گرفت سخت ہو گئی۔ آپ یہاں اتنی رات کو کیوں آئے ہیں؟ وہ حیران پریشان سی اس سے استفسار کر رہی تھی۔ اپنے سوال کا جواب لینے۔ وہ سرد انداز میں اس کے مدہوش کن سراپے پر نظریں ڈال کر استحقاق سے گویا ہوا۔ بہنام صاحب، یہ شریفوں کے طور طریقے نہیں ہوتے جو آپ نے اپنائے ہیں۔ رات کے اس پہر کسی لڑکی سے اس کی مرضی جاننا یقیناً غیر اخلاقی حرکت کے زمرے میں آتا ہے۔ وہ غصے اور طنز کے ملے جلے انداز میں بولی۔ کچی نیند کے باعث اس کی آنکھوں میں تیرتی سرخی بہنام سومرو کے دل میں قیامت برپا کر رہی تھی، لیکن ایمل کے لہجے سے چھلکتا غصہ اسے کچھ خاص پسند نہیں آیا تھا۔ پہلی بات یہ کہ میں شریف بالکل نہیں ہوں۔ دوسری بات، جب میں نے کہا تھا کہ گاؤں سے آنے کے بعد میں تمہارا جواب چاہوں گا تو تمہیں کیا ضرورت تھی آنے کی؟ تیسری اور اہم بات، میری اور اخلاق کی بہت کم بنتی ہے تو وہ زیادہ تر میرے پاس رکتا نہیں ہے۔ ہاں، تمہاری زندگی میں آنے کے بعد ہو سکتا ہے وہ حضرت بھی مستقل میرے ہاں مکی ہو جائے۔ ٹھہر ٹھہر کر وہ اپنی بھاری گھمیر لہجے میں بولتا اسے گھبراہٹ میں مبتلا کر گیا تھا۔ دیکھیں، وہ ایک دم بولی، جب سے آیا ہوں تمہیں تو دیکھ رہا ہوں دل برا۔ وہ اس کی بات کاٹتا معنی خیز لہجے میں گویا ہوا۔ ایمل نے اس کی زمائنی بات پر بوکھلا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ آسمان کے تارے اس کی آنکھوں میں آن سمائے ہوں۔ ان آنکھوں میں اتنی روشنی تھی کہ وہ تاب نہ لا سکی اور پلکوں کی چلمن گرا دی۔ یہ حسین منظر بہنام نے مبہوت ہو کر دیکھا۔ وہ ہر بار ایک نئے رنگ میں رنگی اس کے سامنے آتی تھی اور وہ یوں ہی مبہوت رہ جاتا تھا۔ چلو ہم شادی کر لیتے ہیں۔ وہ اس کی کلائی چھوڑتا اس کے دونوں شانوں کو تھامے اپنے مقابل لاتے مخمور بھاری لہجے میں گویا ہوا۔ شادی آپ کرنا چاہتے ہیں، میں نہیں، سو پلیز مجھے فورس کرنا بند کریں۔ میں بتا چکی ہوں میں شادی کرنے کی پوزیشن میں بالکل بھی نہیں ہوں۔ آپ پھر وہی بات لے کر بیٹھ گئے۔ وہ اس کے ہاتھ جھٹکتی غصے میں پھٹ پڑی۔ تم کیوں خود کو ہر چیز کے لیے ہلکان کر رہی ہو؟ میں جانتا ہوں تمہیں اپنے بھائی کے آپریشن کے لیے پیسوں کی اشد ضرورت ہے، اور بھی کئی مسئلے مسائل ہیں جو تمہیں پریشان کیے ہوئے ہیں۔ میں تمہاری ساری پریشانیاں، تمہاری ساری ضروریات پوری کروں گا۔ تم جو چاہو گی وہی ہوگا، بس تم شادی کے لیے ہاں کر دو، باقی میں سب کچھ خود دیکھ لوں گا۔ وہ اپنا غصہ ضبط کے تحمل سے گویا ہوا۔ فی الحال تو میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ یہاں سے تشریف لے جائیں۔ وہ دروازے کی جانب اشارہ کرتی سپاٹ لہجے میں سینے پر بازو لپیٹے گویا ہوئی۔ تمہیں پیار کی بات سمجھ نہیں آ رہی تو چلو اب سختی اپنا لیتے ہیں۔ ویسے بھی میری اور نرمی کی زیادہ جمتی نہیں، یہ تو تم ہو جس کے لیے دل کمبخت موم کی طرح پگھل جاتا ہے، ورنہ میں تو اپنے غصے کی آگ میں بندہ جلا کر بھسم کر دوں۔ وہ آنکھوں میں تیش لیے سرد انداز میں اسے تنبیہ کرتے ہوئے بولا۔ میری بات غور سے سنو۔ وہ اس کا چہرہ تھوڑی سے پکڑتے اپنا چہرہ اس کے نزدیک لایا۔ وہ ایک دم سٹ پٹا کر پیچھے ہوئی تو بہنام نے اس کے دونوں بازو پکڑ کر سختی سے اسے اپنے پاس لا کھڑا کیا۔ جھٹکا لگنے سے وہ بمشکل اس سے ٹکراتے ٹکراتے بچی تھی۔ کیا بدتمیزی ہے، وہ ایک دم بھنا کر بولی۔ میری بات کان کھول کر سنو، اسی ہفتے ہمارا نکاح ہوگا۔ اگر ایسا نہیں ہوا نا تو تمہاری یہ فلم ریلیز ہو سکے گی اور نہ ہی تمہارا بھائی علاج کے لیے اس ملک سے باہر جا سکے گا۔ وہ اسے باور کرواتے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ٹھہرے ہوئے برف جیسے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں بولا۔ ایمل نے تڑپ کر اس بے رحم کی آنکھوں میں دیکھا جہاں ہلکی سی بھی نرمی کی رمق تک نہیں تھی۔ چہرہ سپاٹ تھا اور تاثرات سرد ترین۔ اس کے ہونٹ بھیجے ہوئے تھے اور ماتھے کی تیوریاں چڑھی ہوئی تھیں۔ آپ زبردستی کیوں کریں؟ وہ ایک دم بے دم سی ہو کر پرنم ہوئے لہجے میں گویا ہوئی۔ اس کا بھائی اس کی کمزوری تھا اور وہ اسی جگہ سے اسے توڑ رہا تھا۔ وہ اسے یوں دیکھ کر ایک دم ٹھنڈا پڑا، پھر اسے آرام سے بیڈ پر بٹھا کر خود اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھ گیا۔ وہ حیران سی اس کے دھوپ چھاؤں جیسے روپ کو دیکھنے لگی۔ میں تو لو میرج ہی کرنا چاہتا ہوں۔ یہ تو سرکار آپ ہیں جو اس سے فورس میرج بنانے پر تلی ہوئی ہیں۔ مان کیوں نہیں جاتی؟ میں اماں سرکار سے بھی بات کر چکا ہوں۔ آپ اس ماحول کے لیے نہیں بنی ہیں۔ آپ کا رتبہ اونچا ہے۔ آپ کیچڑ میں کھلنے والا کنول نہیں بلکہ کانٹوں کے بیچ کھلنے والا گلاب ہیں۔ آپ ایک بار ہاں کر دیں، میں سارے جہاں کی خوشیاں ان قدموں میں ڈھیر کر دوں گا۔ مجھ پر اعتبار کر کے تو دیکھیں۔ وہ اس کے دونوں ہاتھ اپنے پرحدت ہاتھوں میں دبائے سراپے التجا ہوا تھا۔ اس کی آنکھوں کی سچائی اس کے لہجے سے آیا تھی۔
लेकिन वो अब भी तजस्सुब का शिकार थी। क्या परेशानी है सरकार, मुझसे खुलकर कह सकती हो। वो उसके चेहरे पर नज़र जमाए संजीदगी से बोला, मैं बहुत आम सी लड़की हूँ, मेरे ख्वाब भी बहुत आम से ही हैं। एक छोटा खूबसूरत घर और उसमें प्यार और इज्जत देने वाला एक मुखलिस हमसफ़र जो सिर्फ मेरा हो। लेकिन आप जहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं वहाँ एक से ज़ायद शादियाँ करने का रिवाज है। अगर ऐसा ना भी हो तो तब भी आप वडीरों की रंगीन दास्तानें जो ज़बान ज़द आम हैं। और मज़ीद सियासत का तड़का उसे लगा हुआ है। उससे अपने इनकार की वजह बगैर झिझके उसके गोश गुजार कर दी और उसे बगौर देखने लगी, जो चेहरे पर महफूज कुन तासुरात लिए उसे देख रहा था। वैसे मैंने ठीक कहा था, तुम वाकई में जादूगरनी हो। अब यही देख लो, मैं सारी दुनिया को अपने कदमों में झुकाता हूँ और यहाँ तुमने मुझे अपने कदमों में झुकाया हुआ है। फिर भी मेरे बारे में अभाम रखती हो। तुम्हें तो किसी बात की फ़िक्र ही नहीं होनी चाहिए। तुम जब जादू की छड़ी घुमाओगी मैं तुम्हारा गुलाम बन जाऊँगा। वो पूरे कद से उठता महफूज कुन अंदाज में बोला। वो तुम कह कर बात कर रहा था, मतलब उसे मुझ पर प्यार। आगे उससे सोचा नहीं गया तो वो झुरझुरी लेकर रह गई। वापसी का क्या प्रोग्राम है? वो उसके करीब बैठते हुए संजीदगी से पूछने लगा। कल जुल्फी आ रहा है, परसों हम पाकिस्तान पहुंच जाएंगे। वो उससे थोड़ा दूर होती संजीदगी से बताने लगी। चलो फिर उससे अगले दिन मैं मामू और अम्मा सरकार के साथ शुगन लेकर आ रहा हूँ। वो इत्मीनान से टांग पर टांग रखे गर्दन पीछे करते रुख उसकी जानिब मोड़ते हुए बोला, जबकि दोनों हाथ पीछे की जानिब बेड पर टिके थे। क्या मतलब हुआ इस बात का? वो एकदम बौखला कर बोली। हम तुम्हारा रिश्ता लेने आएंगे। वो एक लफ्ज़ पर जोर देते बोला तो वो बेबसी से उसे देखकर रह गई। वो अपनी चलाने वालों में से था इतना तो वो जान चुकी थी। मैं आपसे मोहब्बत नहीं करती। उसने एक बार फिर कोशिश की कि वो आराम से मान जाए। किसी और से भी तो नहीं करती हो ना? खैर, ये इतना बड़ा मसला नहीं है। अच्छी लड़कियां सिर्फ अपने शौहर ही से मोहब्बत करती हैं। वैसे भी निकाह जैसे मुकद्दस बंधन में बन जाने के बाद मोहब्बत वही की तरह दिल पर उतरती है। मुझे यकीन है तुम्हें भी मुझसे मोहब्बत हो ही जाएगी। वो पूरी यकीन लहजे में उसकी हरी झील सी आंखों में देखते हुए मसरूर सा बोल उठा। वैसे तुम्हारे यहाँ मेहमान को चाय पानी पूछने का रिवाज नहीं है? वो चित लेट कर सर के नीचे दोनों हाथ रखे मुस्कुराती नज़र से उसकी जानिब तकते लतीफ़ सा तंज करते गोया हुआ। बिन बुलाए आधी रात को टपक पड़े मेहमान की मैं कम से कम कोई खातिर दरवाज़ा नहीं कर सकती, और ना ही कोई मुझसे ही उम्मीद रखे। वो उसे घूरती तनक कर बोली और रुख फेर लिया। बहुत ज़ालिम, कितने दिनों के बाद तुम्हारे इस हसीन चेहरे का दीदार नसीब हुआ है और तुम होगी बेरुखी की मार मार रही हो। अपने मुंह से शिकवे भरे अल्फाज खुद उसके लिए भी अजनबी ही थे, लेकिन इस वक्त वो सिर्फ दिल की सुन रहा था। शिकवा तो यूं कर रहे हैं जैसे आप मेरे महबूब हों। कोई गुस्सीली नज़र उसके चेहरे पर डालकर बोली। मैं महबूब ना सही, तुम तो मेरी महबूबा हो ना। शिकवा करना तो बनता है ना सरकार। वो पुरसुकून सा उसे जता कर बोला। ज़बरदस्ती की? वो बरजस सा बोली। बहनाम सोमरू के चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट आन ठहरी। मेरे महबूब की हर अता कातिल है, जानलेवा है। नज़र तीर, लहजा खंजर, अल्फाज तलवार, बनकर मासूम मेरे मोहब्बत भरे दिल को अपनी तलखी की मार मार के लहू लहान करते हैं। क्या बताएं मेरे संग दिल महबूब की अदा, वो किस किस तरह मेरे अरमानों का कत्ले आम करते हैं। वो झटके से उठकर बैठा था और उसके दोनों कांधों को मजबूती से थामे उसके कान की जानिब झुके सरगोशी भरे गंभीर अंदाज में बोलता उसके रगों पैर में सनसनीखेज लहर दौड़ा गया था। वो हिल भी नहीं सकी थी। ऐसा लग रहा था कि वो मुंजमद हो गई हो। वो उसकी साकिन हालत और रुका सांस महसूस करते फांसा बनाकर उठ खड़ा हुआ। माथे पर बिखरे बालों को हाथ से संवारते उसे एक नज़र अपने दिल के सुकून पर डाली, जो उसे देख नहीं घूर रही थी। यूँ तो ना घूरो, मैं जा ही रहा हूँ। वो दिलकश अंदाज में बोलता उसके करीब आया तो ईमन अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। अब वो दोनों एक दूसरे के रूबरू थे। बहनाम सोमरू बगौर उसे देख रहा था, जबकि ईमन ने झिझक कर नजरें झुका ली थीं। वो मर्द खुश नसीब होता है जिसकी औरत की नज़रों में हया हो। यकीन करो, मुझे तुम्हारी हया ने मारा है। जिस फील्ड में तुम हो ना, वहाँ सबसे पहले औरत की हया मरती है। लेकिन तुम बहादुर हो कि तुमने इसे मरने नहीं दिया। बग़ैर हया के
عورت ایسی ہے جیسے بغیر روح کے جسم جو کچھ دنوں میں ہی سڑنے گلنے لگتا ہے۔ میں تمہیں 4 دیواری کا تحفظ اور اپنی محبت کا مان بخشنا چاہتا ہوں۔ تمہاری حیا میرے لیے انمول ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی اس کا مول لگائے۔ عورت فطرتاً کمزور ہوتی ہے، تبھی میرے رب نے اسے مرد کا مضبوط حصار مہیا کیا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ جس بہادری سے تم اب تک کھڑی رہی ہو وہ بہادری تمہاری فطرت کے آگے کمزور پڑ جائے۔ مجھے تھام لو تاکہ میرے سہارے تم اور مضبوط بن کر کسی ہری بھری بیل کی طرح پھلو پھولو۔ وہ بول نہیں رہا تھا، ایک فسوں تھا جو اس کے گرد باندھ رہا تھا۔ اس کے پاس سے اٹھتی محبت کی مہک اسے بھی اپنے حصار میں قید کر رہی تھی۔ وہ دم سادھے کھڑی اس خوشبو کو اپنے اندر سرایت کرتا محسوس کر سکتی تھی۔ بہنام نے اس کے سر سے سرکتا آنچل درست کیا۔ وہ ہر بار یوں ہی اسے عزت بخشتا تھا۔ میں جا رہا ہوں، انشاءاللہ ہم 2 دن بعد ملیں گے، وہ نرمی سے کہتا جھک کر اس کا سر چھوم کر پیچھے ہوا تو وہ خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی جہاں صرف سچائی اور محبت کی روشنی رقم تھی۔ اچھے سے دروازہ لاک کر لو، وہ سنجیدگی سے بولتا، 2 انگلیوں سے اس کا گال چھو کر تیزی سے پلٹ کر باہر نکل کر اپنے پیچھے دروازہ بند کر گیا۔ ایمل ٹرانس کی کیفیت میں آگے بڑھی، دروازہ لاک کر کے خاموشی سے بستر میں سمٹ کر آنکھیں موند کر لیٹ گئی۔ وہ اس وقت نہ کچھ سوچنا چاہتی تھی نہ ہی سمجھنا۔ ذہن و دل اب بھی بہرام سومرو کے لہجے کی خوشبو سے معطر تھے۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ چلڈرن ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔